अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अरहम खान। आप देख रहे हैं सियासत राउंड अप। गुज़श्ता रोज़ इस्लामाबाद में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट के बाहर ब्लास्ट हुआ जिसमें 12 अफराद शहीद और 2 दर्जन से ज़ायद लोग ज़ख्मी भी हुए। एक अफसोसनाक वाक़या है जिसकी जितनी मज़म्मत की जाए उतनी कम है। और ऑब्वियसली इंडिया में एक ब्लास्ट होता है और उसके 24 घंटे के अंदर अंदर पाकिस्तान में 2 अटैक्स हो जाते हैं, तो बहुत सारे जो सवालात हैं वो इस हवाले से उठ रहे हैं और ताने बाने भी पड़ोसी ममालिक तक जा रहे हैं। उस हवाले से ही हम आज बात भी करेंगे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी जब ब्लास्ट हुआ था उसके बाद वो वहाँ पर पहुँचे और उन्होंने वहाँ पे जाकर जो सूरत हाल है उसको देखा। और जो ब्लास्ट था वो 12:39 पर हुआ। वज़ीर दाखिला उनकी जानिब से ये कहा गया कि जो शनाख्त है उसका अमल जारी है और नादरा से भी इस हवाले से वो कांटेक्ट में हैं। और उनके मुताबिक कि ख़ुद कुछ जो हमलावर था वो बिल्डिंग के अंदर जाना चाहता था, लेकिन वहाँ पर ऑब्वियसली सिक्योरिटी होती है, वहाँ पे चेकिंग होती है। उसने वहाँ पर खड़े होकर 10-15 मिनट रेकी भी की और उसके बाद जब पुलिस मोबाइल वहाँ पर आई तो उसने ख़ुद को धमाके से उड़ा लिया। उनका कहना था कि जल्द शवाहिद जो हैं वो कौम के सामने लाया जाएंगे। जो भी इसमें मुलव्विस हुआ, वो जिस मुल्क से भी हुआ, उसकी कोई भी शनाख्त हुई, उसको माफ़ नहीं किया जाएगा। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा है कि 2 हफ्तों के बाद कोई भी ई टैग के बगैर वाली जो गाड़ी है वो इस्लामाबाद की हदूद में दाखिल नहीं हो सकेगी। वज़ीर दाखिला ख्वाजा मोहम्मद आसिफ, उनका भी रिएक्शन इस हवाले से सामने आया और वो जो टॉक्स पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान हुई थी वो उसका भी हिस्सा थे। और ख्वाजा आसिफ उन्होंने ये कहा कि काबुल के जो हुक्मरान हैं वो पाकिस्तान में दहशतगर्दी को रोक सकते हैं, लेकिन इस्लामाबाद तक इस जंग को लाना काबुल से एक पैगाम है जिसका पाकिस्तान भरपूर जवाब देगा, क्योंकि पाकिस्तान जवाब देने की क़ुव्वत रखता है। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि ये एक वेकअप कॉल है। पाकिस्तान इस वक्त हालत जंग में है और ये जो जंग है ये पूरे पाकिस्तान की है। हमारी जो फ़ौज है वो कुर्बानी दे रही है, हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस वो कुर्बानियाँ दे रहे हैं। और उन्होंने ये भी कहा कि धमाके के बाद काबुल से मुज़ाकरात के कामयाब होने की कोई भी उम्मीद जो थोड़ी बहुत थी भी वो ख़त्म हो चुकी है। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि ये एक पैगाम है कि तमाम इलाके हमारी ज़द में हैं, ना सरहदी इलाके ना शहरी इलाकों में ये जो दहशतगर्दी है वो काबिल कबूल है। ये कहना था ख्वाजा मोहम्मद आसिफ का। और उन्होंने कहा कि रियासत को अब संजीदगी से सोचना होगा। और उन्होंने ये भी कहा कि अंदाज़ा भी था हमें कि इस तरह का जो प्रेशर है वो आएगा कोई भी ऐसी हरकत करके। वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ, उनकी जानिब से भी इस वाक़े की भरपूर मज़म्मत की गई और उन्होंने कहा कि इंडिया की दहशतगर्द जो प्रॉक्सीज़ हैं उनकी जानिब से पाकिस्तान के निहत्ते शहरियों को टारगेट करना, ये बुज़दिलाना कार्रवाइयाँ करना, इनको वो काबिल मज़म्मत हैं। और उन्होंने ये भी कहा कि ख़ित्ते के अमन के लिए इंडिया को इन तमाम एक्टिविटीज़ से बाज रहना चाहिए। उन्होंने साथ ये भी कहा है कि जो भी इन तमाम तर एक्टिविटीज़ में मुलव्विस पाया गया उनको कैफ़िर किरदार तक ज़रूर पहुँचाया जाएगा। कुछ हम बात करते हैं कि IG इस्लामाबाद अली नासिर रिजवी, उनकी जानिब से ये कहा गया कि जो जुडिशल कमीशन के बाहर हमला हुआ उसमें 8 किलोग्राम बारूदी मवाद और बॉल बैरिंग्स का इस्तेमाल किया गया। एक गाड़ी और मोटरसाइकिल को मशकूक करार दिया जा रहा है। उन्होंने कहा कि शवाहिद जो हैं वो भी इकट्ठे किए जा रहे हैं और हमलावर एक ही था और AI की मदद से तकरीबन 92 फुटेजेस जो हैं वो हासिल कर ली गई हैं। ऑब्वियसली जिस तरह से पहले भी मैंने जिक्र किया कि ताने बाने इसके पड़ोसी ममालिक से ही जा रहे हैं। इंडिया और अफ़गानिस्तान वो इन तमाम तर एक्टिविटीज़ में मुलव्विस हैं। इब्तदाई रिपोर्ट में जो तहकीकाती इदारों ने की उसमें भी यही कहा गया कि खुदकुश हमले की जो रिपोर्ट है जो फौरी जो तैयार कर ली जाती है वो सामने आई और जो रिपोर्ट हुआ उसमें कि खुदकुश हमला आवर बाजोड़ में रिहाइश पजीर था। वो इस्लामाबाद आया और पीर वदाई बस स्टेशन है वो वहाँ पर पहुँचा और पीर वदाई बस स्टेशन से वो मोटर बाइक पर G11 के चहरी पहुँचा और हमला आवर ने जो खुदकुश हमलावर था उसने चादर भी ओढ़ी हुई थी। अब कुछ जिक्र करते हैं कि अफ़गानिस्तान से क्या कुछ रिपोर्ट हुआ।
افغانستان سے سوشل میڈیا پر بہت ساری جو چیزیں ہیں، پیغامات ہیں، وہ دیکھنے کو ملے تھے اس اٹیک سے پہلے، اور افغانستان سے کچھ ٹویٹس جو ہیں وہ سامنے آئی اور اس کے اندر لکھا ہوا تھا کہ کمنگ سون اسلام آباد، دھمکی آمیز پیغامات تھے۔ لاہور پر قبضے کی کچھ پکچرز تھیں، اور اسلام آباد کا ایک بہت فیمس مال ہے، اس کو جلانے کی پکچرز جو ہیں وہ بھی سوشل میڈیا پر رہیں افغانستان کے جو سوشل میڈیا ہینڈلرز ہیں ان کی جانب سے۔ تو یہ جو تمام تر چیزیں ہیں یہ بہت کلیئر ہو جاتی ہیں کہ یہ جو اٹیک ہے، یہ جو ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز ہیں، یہ کہاں سے ہو رہی ہیں۔ پاکستان اور افغانستان کے درمیان جو ڈائیلاگز ہوئے، جو بے نتیجہ ختم ہوئے، اس میں بھی پاکستان نے بار بار یہی بات کی کہ پاکستان یہ قبول ہرگز نہیں کرے گا کہ افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہو، اور پاکستان جو ہے وہ ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز کسی صورت جو ہے وہ برداشت نہیں کر سکتا۔ اب وزیر اعظم، وزیر داخلہ، وزیر دفاع ایک ہی بات کر رہے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ پاکستان ان تمام تر ایکٹیویٹیز کا بھرپور جواب دے گا، کیونکہ پاکستان نے بہت ٹائم دیا ہے ڈائیلاگز کے لیے، اور اب جو ہے وہ وقت ہے جواب دینے کا۔ ایک اور جو دہشت گردانہ واقعہ ہوا، بہت افسوسناک، کیڈٹ کالج وانا، اس کا ذکر کرتے ہیں، اور ایک اچھی بات یہ ہے کہ وہاں پر ہمارے جو سیکیورٹی فورسز ہیں انہوں نے تمام جو طلباء تھے اور ٹیچرز تھے ان کو بحفاظت ریسکیو کر لیا الحمدللہ، اور جو سیکیورٹی فورسز ہیں ان کے مطابق حملے کے وقت جو 525 کیڈٹ سمیت تقریباً 650 افراد کالج میں موجود تھے، اور یہی کہا جا رہا ہے کہ جب تک آخری خوارج کو ہلاک نہیں کر لیا جاتا تب تک آپریشن جاری رہے گا۔ ایک دو دن قبل افغان جو خارج ہیں انہوں نے جو کیڈٹ کالج وانا ہے اس کے مرکزی گیٹ سے بارود سے بھری جو گاڑی ہے وہ ٹکرا دی تھی، جس کی وجہ سے گیٹ جو ہے وہ گر گیا تھا، قریبی جو عمارتیں تھیں ان کو بھی نقصان پہنچا تھا۔ اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ جو خوارج ہیں وہ مسلسل فون پر ڈائریکشنز بھی لے رہے تھے، اور آبویسلی وہ ڈائریکشنز افغانستان سے لی جا رہی تھیں۔ 2 خارجین کو سیکیورٹی فورسز نے ہلاک کر دیا، اور جب تک آخری خارج وہاں پر موجود ہے تو جو آپریشن ہے وہ جاری رہے گا۔ اب کچھ بات کرتے ہیں 27ویں آئینی ترمیم کی، جو سینٹ سے تو منظور ہو گئی تھی لیکن اس کو گزشتہ روز قومی اسمبلی میں بھی ٹیبل کر دیا گیا۔ وزیر قانون جو اعظم نذیر تارڑ ہیں انہوں نے قومی اسمبلی میں 27ویں آئینی ترمیم پیش کی۔ آج ممکنہ طور پر نیشنل اسمبلی سے بھی 27ویں آئینی ترمیم منظور ہو جائے گی، لیکن ایک اور جو اہم چیز وہاں پر سامنے آئی وہ یہ کہ وزیر صحت مصطفیٰ کمال انہوں نے کہا ہے کہ بھئی 28ویں آئینی ترمیم جس میں MQM کی جو تجاویز ہیں وہ شامل ہیں وہ جلد آ جائے گی۔ یہ جو 27ویں آئینی ترمیم جب ایوان میں پیش کی گئی، نیشنل اسمبلی میں پیش کی گئی، تو PTI کی جانب سے نامنظور کے نعرے بھی لگائے گئے، بہت زیادہ شور شرابہ بھی ہوا۔ تو دیکھتے ہیں کہ آج جو ہے وہ نیشنل اسمبلی میں کیا سچویشن ہوتی ہے۔ جس طرح سینٹ میں پوری تھی، نمبر پورے تھے، ہاں 2 جو لوگ ہیں وہ اپوزیشن سے بھی آئے، لیکن نیشنل اسمبلی میں حکومت کے پاس نمبر پورے ہیں، اور ممکنہ طور پر آج یہ یہاں سے بھی پاس ہو جائے گی۔ 27ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے ہی بات کرتے ہیں کہ سابق چیف جسٹس پاکستان جسٹس ریٹائرڈ جواد ایس خواجہ انہوں نے سپریم کورٹ میں ایک درخواست دائر کی ہے اور استدعا کی ہے کہ جو 27ویں آئینی ترمیم ہے اس کو منظور ہونے سے روکا جائے، اسے کالعدم قرار دیا جائے اور اسے معطل کیا جائے۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹس کے جو دائرہ اختیار ہے اس کا تحفظ کیا جائے، اور ایسی کوئی بھی ترمیم جو ہے وہ نہیں کی جا سکتی جو آئین کے روح کے منافی ہو۔ عدلیہ کی آزادی پر قدغن لگانے والی آئینی ترمیم کسی صورت جو ہے وہ پاس نہیں ہونی چاہیے۔ یہ تھا آج کا ہمارا سیاست راؤنڈ اپ۔ انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔